अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज़ों प्यारों, फिर से एक बार हमारे अपने चैनल अबू उसैद में आप सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। हाज़रीन, आज हम कुरान की तिलावत के मुतालिक यानी जो हम पढ़ रहे पहला पारा जो हमारा चालू है, हम वो आगे पढ़ेंगे। तो अभी तक आपने हमारी चैनल अबू उसैद को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और नई अपडेट्स के लिए घंटी का बटन दबाना न भूले। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी ऊफि बिअहदिकुम व इय्याय फरहबून व आमिनू बिमा अंज़लतु मुसद्दिक़न लिमा मअकुम व ला तकूनू अव्वल काफिरिन बिह वला तश्तरू बिआयाती समनन क़लीलन व इय्याय फत्तक़ून वला तल्बिसुल हक़्क़ बिलबातिल व तक्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तअलमून वअक़ीमुस्सलात वआतुज़्ज़कात वरकऊ मअर्राकिईन अतअमुरूनन्नास बिलबिर्रि वतंसौन अनफुसकुम वअंतुम तत्लूनल किताब अफला ताक़िलून। देखो, मैंने आखिर में पढ़ा अल किताब, डबल आवाज़। तो कुछ हुरूफ है जो ठहरते वक्त आएंगे, आखिर में आएंगे तो उसको कलकला कहते हैं, उसको डबल आवाज़ से पढ़ेंगे। जैसे व तुम तत्लूनल किताब, ब, इस तरह किताब नहीं पढ़ेंगे बल्कि किताब। तो ये 5 कुछ हुरूफ है जिनको कहते कुतुबु जद्दिन। कौफ है, तो है, बा है, जीम है, दाल है। 5 हुरूफ है, याद कर लो, जिनको कुतुबु जद्दिन कहते हैं। कौफ है, तोय है, तोय है और बा, जीम, दाल। ये हुरूफ है जो आखिर में आएंगे ठहरते वक्त, तो उसको डबल आवाज़ से पढ़ेंगे। जैसे अल किताब, इस तरह। तो चलिए आगे बढ़ते। अफला ताक़िलून वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह। देखो, एक गोलता ठहरते वक्त हा बन जाती है, यानी सोलात नहीं पढ़ेंगे बल्कि सोलाह। गोलता ठहरते वक्त हा बन जाती है। व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन अल्लज़ीन यज़ुन्नून अन्नहुम मुलाक़ू रब्बिहिम व अन्नहुम इलैहि राजिऊन। देखो, यहाँ पर नून भी तशदीद वाला गुन्ना होगा। यहाँ पर नून है, यहाँ मीम तशदीद वाला है, फिर से नून आया, तो ये सब में गुन्ना होगा। मीम और नून 2 हुरूफ जिनके ऊपर तशदीद आएगी तो गुन्ना होगा। बारहा बतलाता रहता हूँ आपको सबक के अंदर। तो यहाँ हमारा पाऊ पारा यानी हाफ में से भी हाफ, एक पारे के 4 हिस्से होते हैं, उनमें से एक हिस्सा हमारा ख़त्म हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। तो चलिए आगे बढ़ते।
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظیم. دیکھو یہاں فرعون را کو ہم نے باریک پڑھا ہے. کچھ حروف ہے جو پور ہوں گے منہ بھر کر پڑھا جائیں گا. تو یہاں ہم نے جیسے اللہ کا نام کبھی باریک ہوتا ہے اللہ پڑھا جاتا ہے, کبھی اللہ پڑھا جاتا ہے. تو ہم اس کے لیے الگ سے ایک لیکچر لائیں گے, ایک سبق آپ کو بتائیں گے جس میں ہم کون سے حروف پور کب ہوں گے, کب باریک, را کب پور ہوگا کب باریک, اور اللہ کا نام کب اور پور ہوگا اور کب باریک ہوگا, وہ انشاءاللہ ہم بتائیں گے. تو چلیے آگے دیکھتے ہیں. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. فی الحال تو جو فرعون ہے اس میں را باریک پڑھنے کی, فرعون نہیں, فرعون اس طرح. وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. یہاں پر دیکھو را پور پڑھا جائیں گا, فرقان, فرقان نہیں, فرقان. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. صدق اللہ العظیم. بس آج کا سبق ہمارا یہاں تک رکھیں گے انشاءاللہ. الحمدللہ, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم جتنی کوشش ہو سکتی ہے مجھ سے میں ویڈیو آپ کو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں قرآن پڑھ کر. تو آپ بھی آگے شیئر کرنا مت بھولیے, جتنا ہو سکے ہر ایک کے پاس ویڈیو کو پہنچا دے تاکہ ہر ایک ہمارا بھائی قرآن کو اچھی طرح سیکھ پاوے اور اپنی غلطیاں اس کے اندر سے سدھار پاوے. تو بس آج کے لیے یہی ہمارا سبق تھا. لائک
ضرور کر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔